बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं उसामा इजाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है मुत्तहिदा अरब अमारात ने रवां माह $2 अरब रूल ओवर करने का फैसला किया है। वफाकी काबीना के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा, इतवार को रहीम यार खान में UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात मुफीद रही और सरमायाकारी से मुतल्लिक भी बात हुई। मुत्तहिदा अरब अमारात ने रवां माह $2 अरब रूल ओवर करने का फैसला किया है। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा, जब तक बिजली की कीमत कम नहीं होगी तरक्की नहीं कर सकते। बिजली की कीमत कम करने के 2-3 ऑप्शंस हैं। रवां हफ्ते एक और मीटिंग करके ऑप्शंस को आगे लेकर बढ़ेंगे। मेरी इस इतवार को रहीम यार खान में तो UAE के हमारे इंतहाई मोहतरम प्रेसिडेंट शेख मोहम्मद बिन ज़ायद से मुलाकात हुई थी और वो बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई। वहाँ पे उनसे बड़ी मस्बत बातें हुई और उसमें हमारी जो बाहमी जो ताल्लुकात उनको मजबूत करने के लिए क्या इक़दामात उठाए जा रहे हैं और फिर सरमायाकारी के हवाले से गुफ्तगू हुई और उनको मैंने बताया कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हमारी टीम को लीड कर रहे हैं। तो उन्होंने उसमें ये कहा कि इसमें हमें तेज़ी से आगे बढ़ना चाहिए। तो मैंने कहा कि जो हमने एक हदफ मुकर्रर किया है उसमें अगर कुछ $1 बिलियन की इन्वेस्टमेंट हो जाए तो उससे बड़ा अच्छा एक तासुर कायम होगा। तो उसके लिए वो बिल्कुल बड़े वो कमिटेड थे और उन्होंने कहा कि देखिए हमारे बरादराना ताल्लुकात हैं, तारीख़ी उसकी हैसियत है, तो इंशाअल्लाह आप हमें पीछे नहीं पाएंगे। तो फिर मेरी उनसे 1-on-1 मुलाकात थी। उन्होंने बड़ी खुशी के साथ मुझे कहा कि आपके इस माह यानी जनवरी में $2 बिलियन की पेमेंट ड्यू है जो हमने वापस करनी है। तो उन्होंने कहा कि हमें खुशी है कि हम इसको एक्सटेंड कर रहे हैं। तो उन्होंने वहाँ पर फौरी तौर पर ये ख़ुद ही उन्होंने प्रपोज़ल दी। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और इस तरीके से फिर मैंने अब DPM साहब को मैंने गुजारिश की है कि इस बारे में वो आगे बढ़ें और इंशाअल्लाह उनके साथ हम अपने मामलात जो हैं सरमायाकारी के उसको हम आगे लेके जाएं। लाहौर में फ़िज़ाई आलूदगी और धूल मिट्टी से निजात के लिए जदीद तरीका लागू करने का फैसला कर लिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 1500 तामीराती मुकामात पर पानी के छिड़काव का निज़ाम नस्ब करने का हुक्म दे दिया, जिसमें CNW LDA को फौरी तौर पर वाटर स्प्रिंकलर सिस्टम लगाने की भी हदायत कर दी गई। मरियम नवाज ने 15 जनवरी तक कज़ाफ़ी स्टेडियम में वाटर स्प्रिंकलर सिस्टम की तनसीब का हुक्म दे दिया। साथ ही सीमेंट, मिट्टी और धूल को उड़ने से रोकने के लिए तामीराती मुकामात को सब्ज़ कपड़े से ढांपना लाजमी करार दे दिया। 10 फरवरी के बाद पानी के छिड़काव के तरीक़ेकार पर अमल न करने पर मुकदमा दर्ज होगा। लाहौर में SXP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड का इनेकाद हुआ, जिसमें डिविजनल SPs ने शिरकत की। बोर्ड में कत्ल, अगवा, चेक डिसऑनर, अमानत में खयानत, धोखाधही और चोरी के 36 मुकदमा ज़ेर बहस आए। तफ्तीशी अफसरान ने और फरीकीन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया, जिनसे मुतल्लिक अहकामात जारी किए गए। SSP ने इख्तियारात से तजावुज़ और तफ्तीश मेरिट पर ना करने वाले मुतअद्दिद अफसरान की सरजनिश की और शोकॉज नोटिस भी जारी कर दिए। SP सिविल लाइन्स डॉक्टर अब्दुल हन्नान की हदायत पर जालसाजों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। SHO थाना वुमेन रेस कोर्स ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए जाली स्टाम्प पेपर्स और टिकट्स फरोख्त करने वाले 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान के कब्जे से 20 अदद जाली मोहरें, दर्जनों जाली स्टाम्प पेपर्स, लैपटॉप और पिस्टल, 30 बोर गोलियां भी बरामद हुई। पुलिस ने मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर में प्रोफेसर डॉक्टर मुबशर नदीम के एजाज़ में अलविदाई तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें यूनिवर्सिटी के डीन्स, प्रिंसिपल, सीनियर फैकल्टी मेंबरान और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन ने शिरकत की। इस मौका पर उनके इदारे के लिए तवील अरसे तक दी गई खिदमात को खराज तहसीन पेश किया गया। प्रोफेसर डॉक्टर मुबशर नदीम ने अपने कैरियर के दौरान मुख्तलिफ अहम ओहदों पर खिदमात सर अंजाम दी, जिनमें पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन के डायरेक्टर, यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर के रजिस्ट्रार, यूनिवर्सिटी के डीन और पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी के रुकन शामिल हैं। इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर मुबशर नदीम ने कहा, अपने कैरियर के दौरान पेश आने वाले चैलेंजेस का शुक्रिया अदा करता हूं, क्योंकि इनके बकौल ये चैलेंजेस इनकी तरक्की और कामयाबी की बुनियाद बने।
ملتان میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے خواتین کے ساتھ دھوکہ دہی کرنے والے جعلی پیر کو گرفتار کر لیا۔ پیر نہ صرف خود کو روحانی معالج ظاہر کر کے لوگوں کو دھوکہ دیتا بلکہ خواتین کو ہراساں کرنے اور غیر اخلاقی حرکات کرنے میں بھی ملوث تھا۔ ایس ایچ او تھانہ بستی ملوک نے جعلی پیر سے متعلق اطلاع ملنے پر اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کی اور جعلی پیر کو موقع سے گرفتار کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت ساہیوال کی خوبصورتی کو مزید نکھارنے کے لیے صفائی کے عملی اقدامات کو تیز کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ساہیوال شاہد محمود کی زیر نگرانی صفائی مہم مزید تیز کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا صفائی سے متعلق مسائل سے نمٹنے کے لیے میونسپل کارپوریشن، ضلعی کونسلوں اور تمام یونین کونسلوں میں صفائی ستھرائی کا عمل تیز کر دیا گیا۔ سمبھڑیال انتظامیہ سے شہر کے انتظامات سنبھالنے مشکل ہو گئے۔ تحصیل میں صاف ستھرا پنجاب کے لیے رکھے گئے ملازمین تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے سڑکوں پر نکل آئے۔ ملازمین کا کہنا تھا جب سے صاف ستھرا پروگرام شروع ہوا کسی بھی ملازم کو ایک بھی تنخواہ نہیں ملی، جس کی وجہ سے ملازمین نے سڑکوں پر آ کر زبردست احتجاج ریکارڈ کروایا اور کام نہ کرنے کا بھی اعلان کر دیا۔ ڈاکوؤں کی ہوشیاری دھری کے دھری رہ گئی، بلوچستان تک فرار ہونا بھی بچاؤ کا راستہ نہ بن سکا۔ جنگ پولیس بلوچستان میں چھپے ملزم کو گرفتار کر کے چھینی گئی گاڑی واپس لے آئی۔ علاقہ تھانہ 18 ہزاری میں چند دن پہلے شہری سے 4 نامعلوم مسلح ڈاکوؤں نے گاڑی اور موبائل فون چھیننے کی واردات کی تھی، جس پر کارروائی کرتے ہوئے پولیس نے ملزمان کا سراغ لگا کر چھینی گئی گاڑی برآمد کر لی۔ تھانہ مروڑ کی حدود میں ایس ایچ او اور سب انسپیکٹر کی سربراہی میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے تمام چونک میں ٹھیکری پہرا لگانے کے انتظامات کروائے جا رہے ہیں۔ ایس ایچ او مطلوب احمد کمبو کا کہنا تھا چوروں، ڈاکوؤں اور منشیات فروشوں کے لیے ان کے علاقے میں کوئی جگہ نہیں، عوام الناس کے تعاون سے ہی امن قائم ہو سکتا ہے۔ نوشہر و فیروز میں صحافی اتحاد اور حلانی پریس کلب کے زیر اہتمام نامور ادیب کالمسٹ سینئر صحافی دلبر بروہی کی ہند سندھ کی تاریخ پر مبنی کتاب تاریخ جو عکس کی رونمائی تقریب منعقد کی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیل دیکھتے ہیں عبد المتین کی اس رپورٹ میں۔ نوشہر و فیروز صحافی اتحاد اور حلانی پریس کلب کے زیر اہتمام نامور تاریخ دان محقق کالمسٹ دلبر بروہی کی ہند سندھ کی تاریخ پر لکھی گئی کتاب تاریخ جو عکس کی رونمائی تقریب حلانی شہر کے بلوچ ریسٹورنٹ ہال میں منعقد کی گئی۔ رونمائی تقریب میں پی پی ایم این اے سید ابرار علی شاہ، سید محمد عاقل شاہ سمیت سیاسی سماجی شخصیات، وکلاء، صحافیوں اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ایم این اے سید ابرار علی شاہ نے کہا کہ سندھ کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے۔ سندھیوں کی تہذیب اور تاریخ کو بہت ہی عمدہ انداز میں کتابی شکل میں پیش کیا گیا ہے۔ یہ کتاب نوجوان نسل اور تاریخ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے ایک تحفہ ثابت ہوگی۔ اسی حوالے سے تقریب میں شریک مقررین کا اسپیشل نیوز ٹی وی کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ آج جو ہم دلبر بروہی صاحب جو لیکھک ہے اس کے کتاب جو ہے تاریخ کا عکس اس کے میورتی پروگرام میں شامل ہوئے ہیں، بہت اچھا لگا کیونکہ حالانی میں جو تاریخ کا عکس تاریخ کا جو عکس اس کی جو رونمائی ہوئی ہے، یقیناً دلبر بروہی کا یہ کام قابل داد ہے۔ لیکن بہت عمدہ کتاب لکھی ہے اس نے اور بہت اچھی کتاب لکھی ہے۔ اس میں تمام یعنی پتھر کے دور سے لے کے انگریز کے دور تک انہیں مختصر کر کے تاریخ کو لکھا ہے۔ یہ ہے کہ اور تقریب جو ہے آج کی بہت ہی اچھی رہی ہے، تمام دوستوں نے بہت اچھے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے اور مجموعی طور پہ یہ ایک جو ہے عمدہ تقریب ہے اور کہی گئی ہے وہ لوگ مبارک کے مستحق ہیں۔ بہت شاندار تقریب منائی گئی اور بیٹھنے والوں میں کافی ٹائم دیا اور ایسی تقریبات ہوتی ہی رہنی چاہیے۔ دلبر بروہی نے اپنے جنم بھومی میں یہ پروگرام کروایا۔ ویسے ملیر پریس کلب کا ممبر ہے اور صحافی ملیر کا ہے، تو انہوں نے اس خوشی کی وجہ سے تو انہوں نے بولا کہ اپنے کتاب کی پہلی رونمائی حالانی شریف میں کروں۔ رونمائی تقریب میں مقررین نے اپنے خطاب میں مزید کہا کہ نوشہر و فیروز ضلع میں جنم لینے والے ادیبوں شاعروں نے ہمیشہ سندھ کی تاریخ کو اہمیت دیتے ہوئے بہترین انداز میں اجاگر کیا ہے۔ دلبر بروہی کا یہ کتاب تاریخ جو عکس پڑھنے والوں کے لیے یادگار ثابت ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبد المتین، اسپیشل نیوز۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیں اسپیشل ٹی وی۔